आर्टिकल 370 के लिए जद्दोजहद जारी रखेंगे, महबूबा मुफ्ती का बयान। जम्मू व कश्मीर की साबिक चीफ मिनिस्टर और पीडीपी की सदर महबूबा मुफ्ती, जिन्हें 14 माह बाद हिरासत से रिहा किया गया है, अज़्म किया कि वो आर्टिकल 370 की बहाली और मसला कश्मीर की यकसुई के लिए जद्दोजहद जारी रखेंगी। उन्होंने कहा कि 5 अगस्त का मरकज का फैसला दिन दहाड़े डकैती के मुतरादिफ था। हम सबको अहद करना चाहिए कि हम इस चीज को हासिल करेंगे जो गुज़िश्ता साल 5 अगस्त को गैर कानूनी, गैर जमहूरी और गैर दस्तूरी तरीके से हमसे छीन ली गई थी। हमें मसले कश्मीर के हल के लिए काम करना होगा, जिसकी वजह से हजारों अफराद ने अपनी जानें कुर्बान की हैं। ये कोई आसान काम नहीं है। इस राह में कई मुश्किलात आएंगी, लेकिन हमारी साबित कदमी और अज़्म से हम इस जद्दोजहद में कामयाबी हासिल करेंगे। महबूबा मुफ्ती ने मुख्तलिफ जेलों में कैद कश्मीरी अवाम की रिहाई का भी मुतालिबा किया। इस दौरान महबूबा मुफ्ती की क़याम गाह पर पार्टी कायदीन और कारकुनों का हुजूम जमा है, जिससे साबित होता है कि अब भी महबूबा मुफ्ती और उनकी पार्टी पीडीपी में दम कम बाकी है। आसाम में कतई एनआरसी से 10,000 नाम खारिज। आसाम के कोऑर्डिनेटर हतीश दीप शर्मा और मुतालिका ओहदेदारों ने कहा है कि रियासत में कतई एनआरसी से तकरीबन 10,000 नामों को खारिज किया जाएगा जो नाअहल करार पाए हैं। शर्मा ने तमाम डिप्टी कमिश्नर्स और डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार ऑफ सिटीजन रजिस्ट्रेशन को खत लिखते हुए हिदायत दी कि वो ऐसे नामों को हस्फ करने के लिए ज़बानी अहकामात जारी करें। शर्मा ने मुतालिका कवायद की वजाहत करते हुए निशानदही की कि मुतालिका ओहदेदार कतई एनआरसी की इशाअत से कबल तौसीक के बाद किसी नाम को शामिल कर सकते हैं। गुज़िश्ता साल आसाम के कतई नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स को मंजर आम पर लाया गया था, लेकिन अब तक रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया ने इसकी तौसीक नहीं की है। इस तरह ये तारीखी और मुतनाज़ा दस्तावेज अब तक सरकारी हैसियत से महरूम है। उन 10,000 अफराद जिनके नाम हज़्फ किए जाएंगे, तमाम फिरकों से ताल्लुक रखने वाले अरकान शामिल हैं। कतई एनआरसी गुज़िश्ता साल 31 अगस्त को जारी किया गया था, जिसमें 19,06,657 अफराद के नाम शामिल नहीं किए गए थे। इस फहरिस्त में जुमला 3,11,21,004 नामों को शामिल किया गया था, जबकि जुमला दरखास्तें 3,30,21,661 थी। कतई एनआरसी की इशाअत के बाद तकरीबन तमाम फरीकों और सियासी जमातों ने इस पर तनकीद करते हुए उसे खामियों से भरपूर दस्तावेज करार दिया था और इल्जाम लगाया था कि इसमें देसी अफराद को शामिल नहीं किया गया है और गैर कानूनी तारिकीन वतन को शामिल किया गया है। यूरोपीय यूनियन रूस के खिलाफ पाबंदी आयद करने पर मुत्तफिक। यूरोपीय यूनियन के वज़राए खारिजा ने रूसी अपोजिशन लीडर एलेक्सी नावल्नी को जहर देने के मामले पर मॉस्को के खिलाफ पाबंदियों पर इत्तेफाक कर लिया। लक्समबर्ग में यूरोपीय वज़राए खारिजा के इजलास में फ्रांस और जर्मनी को पाबंदियों का खाका तैयार करने की जिम्मेदारी सौंपी गई। इत्तलात के मुताबिक फ्रांस और जर्मनी की जानिब से गुज़िश्ता हफ्ते मॉस्को पर पाबंदियों की तजावीज़ पेश की गई थी, जिस पर यूरोपीय यूनियन के 27 वज़रा ने इत्तेफाक किया। पेरिस और बर्लिन ओहदेदारों का मौक़िफ़ है कि रूसी हुकूमत के एमा के बगैर नावल्नी को जहर नहीं दिया जा सकता था। नावल्नी के जिस्म में जहर की मौजूदगी के बारे में कीमियाई हथियारों की रोकथाम से मुताल्लिक आलमी तंजीम OPCW की रिपोर्ट पर रूस कोई ठोस जवाब नहीं दे सका। रूस के खिलाफ ये पाबंदी फौरी तौर पर नाफिज होने की
توقع نہیں ہے۔ اس سے متعلق تفصیلات کو پہلے یورپی یونین کے رکن ممالک کے ماہرین قانون کے سامنے پیش کیا جائے گا، جو اس پر غور و خوض کے بعد منظوری دیں گے۔ مکتوب ریاض من جانب KN واصف سعودی عرب۔ سعودی وزارت حج و عمرہ نے مسجد الحرام اور مسجد نبوی میں روزہ شریفہ میں نماز اور زیارت کے اجازت نامے اعتمرنا ایپ کے ذریعے جاری کرنا شروع کر دیے ہیں۔ مکہ مکرمہ گورنریٹ نے بتایا ہے کہ منگل 13 اکتوبر سے مسجد الحرام اور مسجد نبوی کے روزہ شریفہ میں نماز کے اجازت ناموں کا اجرا شروع کر دیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ وزارت حج و عمرہ نے عمرہ زائرین کی سلامتی کے لیے SOPs اور حفاظتی پابندیوں کے ساتھ اعتمرنا ایپ کے ذریعے عمرہ اجازت ناموں کا اجرا کئی ہفتوں سے شروع کر رکھا ہے۔ سعودی وزارت داخلہ نے عمرہ پر تقریباً 7 ماہ کی پابندی کے بعد کورونا سے بچاؤ کے حفاظتی اقدامات کے ساتھ اعتمرنا ایپ کے ذریعے عمرہ اجازت ناموں کا اعلان کیا تھا، اور ساتھ ہی مسجد الحرام میں نماز، روزہ شریفہ میں نماز اور روزہ رسول پر حاضری کے اجازت نامے جاری کرنے کا بھی عندیہ دیا تھا۔ معاون سیکرٹری عمرہ عبد الرحمان شمس نے بتایا کہ اعتمرنا ایپ کے ذریعے 4 اجازت نامے جاری کیے جانے لگے۔ حرم شریف میں نماز، مسجد نبوی کے روزہ شریفہ میں نماز، روزہ رسول پر سلام کے لیے حاضری اور عمرہ اجازت نامے جاری ہونے لگے۔ عبد الرحمان شمس نے سعودی چینل سے گفتگو میں کہا کہ اعتمرنا ایپ کے ذریعے عمرے کے اوقات منظم کرنے میں مدد مل رہی ہے۔ یہ ایپ اینڈرائیڈ اور iOS اسمارٹ آلات پر مہیا ہے۔ پروگرام لفظ شناسی ملاحظہ فرمائیں۔ ترتیب و پیشکش نادر خان سرگرو۔ خداوند عالم کی شان خلاقی نے گلشن کائنات کو وہ رنگینیاں بخشی ہیں کہ ایک ایک ذرے پر نگاہ جم کر رہ جاتی ہے۔ پتا پتا رنگین اور بوٹا بوٹا حسین، رنگ جدا جدا اور خوشبو الگ الگ، ہر نظارہ اتنا دلکش کہ آنکھ جھپکنا گوارا نہیں، اور ہر منظر اس قدر مسحور کن کہ نظر ہٹانا ممکن نہیں۔ آسمان کی وسعت، پہاڑوں کی صلابت، سمندر کی طغیانی، بادلوں کی سائبانی، شیر کی دہاڑ، ہاتھی کی چنگھاڑ، قمری کا نغمہ، طوطی کا لہجہ، گلاب کی نفاست، موتیے کی تراوت، کلی کی چٹک، پھول کی مہک، قوس قزح کی معصومیت، شبنم کی طہارت، سورج کی تمازت، چاند کی برودت، تاروں کی بہار، کہکشاں کی قطار، صبح کی تازگی، شام کی نہرنگی، طوفان کی جولانی، سیلاب کی سرگردانی، باد صبا کا جھونکا، بجلی کا کوندا، شہر کا ہجوم، دیہات کا سکون، ارسطو کی فرزانگی، قیس کی دیوانگی، خوبصورت چہرے، تھکے تھکے لہجے، چشم غزالاں، تبسم نو نہالاں، پیچ و تاب رازی، سوز و ساز رومی، حسن بندہ نواز، عشق بے نیاز، بنارس کی صبح، اودھ کی شام، یورپ کا غرور عقل، ایشیا کا سرور عشق، پاک بازان خدا پرست، قدا خاران سرمست، کوہساروں کا سلسلہ طولانی، آبشاروں کی روانی، قامت کی پھبن، لہجے کی تھکن، گیسو کی شکن اور خوشبوئے بدن، نہ جانے کیا کیا بجلیاں ہیں جو قدرت نے اس آشیانے کائنات میں بھر دی ہیں۔
बीवी जो है अपने हस्बैंड से बोली आप मेरे को इस तरह ट्रीट करो जैसा शादी से पहले ट्रीट करते थे। बोला अच्छी बात है, ठीक है। गाड़ी निकाला, बाहर बिठा लिया, बिठा लेके गए दोबारा ड्रेसिंग कर, उसको बोला अच्छी ड्रेसिंग करो, बेहतरीन ड्रेसिंग करो। जाके रेस्टोरेंट में खाना खाए बेहतरीन, बैठ के जी भर गपशप करे, फिर बाहर निकले, आइसक्रीम पार्लर में बैठ के आइसक्रीम खाए, ले आके उसकी अम्मा घर को छोड़ के आ गए।